السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحمد مرسل فخر ذو عالم صلى الله عليه وسلم مظهر أول مرسل خاتم صلى الله عليه وسلم جسم مزكى روح منور قلب مجلى نور مقدر جسم مزكى روح منور قلب مجلى نور مقدر حسن سرابا خير مجسم صلى الله عليه وسلم الله الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله तीनत जिसकी सबसे मुताहर बेइज्जत जिसकी सबसे मुआखर तीनत जिसकी सबसे मुताहर बेइज्जत जिसकी सबसे मुआखर खिलकत जिसकी सब पे मुक़द्दम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज़ समाने आए रहमत रोज़े जज़ा में साए रहमत अर्ज़ समाने आए रहमत रोज़े जज़ा में साए रहमत उसके लवाए हमद का परचम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह